7 दिसंबर 1941 ये इतिहास का वो आखिरी दिन था जिसके बाद दुनिया का नक्शा हमेशा हमेशा के लिए बदलने जा रहा था। यूएस नेवी के बेस पर एक आफत टूटने वाली थी जिसका अंदाज़ा किसी को भी नहीं था। यूएस नेवी के बेस पर एक अफ्रीकन अमेरिकन बावर्ची जिसका नाम डॉरिस मिलर था, जो ऑफिसर्स को नाश्ता दे रहा था। नाश्ता देने के बाद उसे एक सायरन सुनाई देता है जो वो अपनी सर्विस में कभी सुनना नहीं चाहता। वो बाहर निकलता है और देखता है कि पूरा आसमान जो है जापानीज़ बॉम्बर से भरा हुआ है। पलक झपकते ही पूरी नेवल बेस पर जैसे कोई कयामत टूट पड़ी हो। चारों तरफ से मिसाइल और टारपेडो गिराए गए। ये जो हमला है, ये हमला यूएस के पर्ल हार्बर बेस पे किया गया था। और आज हम जानेंगे जापान ने अमेरिका जैसे ताकतवर मुल्क पे हमला करने की इतनी बड़ी हिम्मत क्यों की थी, और डॉरिस मिलर एक बावर्ची को अमेरिका का सबसे बड़ा अवार्ड क्यों दिया गया था। मेरी चैनल पे आपका वेलकम है दोस्तों। कहानी की शुरुआत 1941 से होती है। अमेरिका ने चाइना को बचाने के लिए अपना सब कुछ दांव पे लगा दिया था। जी हाँ, वही चाइना जिसके खिलाफ आज 2023 में अमेरिका खुल के बात करता है। बेसिकली वर्ल्ड वार सेकंड को पूरे 3 साल हुए थे, जिसमें एक साइड से जर्मनी और इटली था, जबकि दूसरी साइड से ब्रिटेन, नीदरलैंड और फ्रांस था। इसमें अमेरिका पूरी तरह से न्यूट्रल था, क्योंकि वर्ल्ड वार फर्स्ट में हुए नुकसान से और अमेरिका यूरोप में हुए जंग से खुद को पूरी तरह अलग रखना चाहता था। पर एक मुल्क था जो अमेरिका को कंटिन्यू सताया जा रहा था, और वो मुल्क था जापान। क्योंकि जापान के पास नेचुरल रिसोर्सेज बहुत लिमिटेड थे, जिसकी वजह से वो अपनी नेबर कंट्रीज़ पर कब्ज़ा कर रहा था ताकि वो अपनी नेचुरल रिसोर्स की डिमांड पूरी कर सके। कोरिया, ताइवान और चाइना के बड़े इलाकों पे जापान कब्ज़ा कर चुका। पैसिफिक ओशन में भी फिलीपींस, इंडोनेशिया और मलेशिया पर जापान कब्ज़ा करना चाहता था, लेकिन वहाँ पर मलेशिया ब्रिटिश कॉलोनी थी और इंडोनेशिया नीदरलैंड की कॉलोनी थी, और फिलीपींस न्यूट्रल होने की वजह से अमेरिका की कॉलोनीज़ थी। असल में जापान के पीछे हिटलर का सपोर्ट था, जो कि ब्रिटेन और अमेरिका का कट्टर दुश्मन था। ये हरकतें देखकर जुलाई 1941 में अमेरिका ने जापान को ऑयल देना बंद किया, क्योंकि जापान का खुद का ऑयल नहीं था, बल्कि जापान 80% ऑयल अमेरिका से इंपोर्ट करता था। अमेरिका ने उसके सामने ये कंडीशन रखी कि वो चाइना में अपना कब्ज़ा छोड़े, फिर उसके बाद उसको ऑयल मिलेगा। जापान के लिए एक मुश्किल फ़ैसला था। एक तरफ से अगर वो चाइना से अपना कब्ज़ा छोड़ देता तो पूरी दुनिया समझती इसमें हिटलर के सपोर्ट के बावजूद वो अमेरिका के सामने झुक गया, और दूसरी तरफ ऑयल था जिसके बगैर जापान का होल्ड कमज़ोर पड़ जा रहा था। जापान ने प्लान बनाया कि वो चाइना से अपनी फ़ौजी वापस नहीं लाएगा, बल्कि सीक्रेटली उसने प्लान बनाया कि वो ऑयल के लिए इंडोनेशिया पर कब्ज़ा करेगा। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था। जैसे हम पहले भी जान चुके हैं कि इंडोनेशिया जो है वो नीदरलैंड्स की कॉलोनी थी, और उस तक पहुंचने के लिए पहले फ़िलीपींस पर कब्ज़ा करना ज़रूरी था। फ़िलीपींस जो अमेरिका की कॉलोनी थी। जापान को अच्छी तरह मालूम था कि अगर उसने फ़िलीपींस पे हमला किया तो पैसिफिक ओशन में मौजूद नेवल बेस उन पे ज़रूर जवाबी कार्रवाई करेगा। यहाँ से जापान का ऑयल भी ख़त्म हो जा रहा था, और उनके पास हमला करने के बगैर कोई ऑप्शन नहीं था। इसीलिए जापानी मिलिट्रीज़ ने फ़ैसला किया कि वो पर्ल हार्बर पर अटैक करेंगे, ताकि उसके बाद उनको फ़िलीपींस पर कब्ज़ा करना आसान हो जाएगा। जापान अब चुपके से पर्ल हार्बर पर अटैक करने की तैयारी में लग चुका था, और उसने अब अपनी फ्लीट तैयार भी कर ली थी। और उनकी फ्लीट में लगभग 2 बैटल शिप्स, 39 सबमरीन्स और 30 डिस्ट्रॉयर्स और 414 बॉम्बर एयरक्राफ्ट्स थे। इन एयरक्राफ्ट्स को वो 6 एयरक्राफ्ट कैरियर्स में लेने वाले थे। दूसरी तरफ अगर पर्ल हार्बर पर अमेरिकन फोर्स का अंदाज़ा लगाया जाए तो उसमें 8 बैटल शिप्स, 59 एंटी एयरक्राफ्ट शिप्स और 4 सबमरीन्स और 390 एयरक्राफ्ट्स थे। देखा जाए तो अमेरिका के पास जापान का
حملہ ناکام بنانے کے لیے کافی فورس موجود تھی، لیکن اس کے لیے ضروری تھا ان کو اس حملے کے لیے پہلے ہی سے ہی معلوم ہو، پر جاپان یہ اٹیک ٹاپ سیکرٹ رکھنا چاہتا تھا۔ اس لیے جاپانیز کمانڈر نے فیصلہ کیا کہ وہ ہر قسم کی وائرلیس کمیونیکیشن سے دور رہیں گے۔ جاپان سے نکلنے والی ملٹری فورس قریب 8000 کلومیٹر فاصلہ طے کر کے اب وہ پرل ہاربر سے 370 کلومیٹر دور تھی، اور یہی جگہ تھی جہاں سے ایئر کرافٹس کو حملہ کرنے کے لیے ٹیک آف کروایا گیا تھا۔ یہ ورلڈ وار کا سب سے بڑا حملہ تھا۔ تاریخ ہوتی ہے 7 دسمبر 1941 کی صبح کو 7:57 پہ 350 جاپانیز ایئر کرافٹس نے الگ الگ گروپس میں پرل ہاربر پر اٹیک کیا۔ امریکہ، جن کو اس کے بارے میں بالکل معلوم نہیں تھا، ان پر تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ 45 منٹس تک یہ پرل ہاربر پر حملہ کرتے رہے، اور پرل ہاربر پر حملہ کرنے کے بعد ہی واپس چلے گئے۔ لگا جیسے حملہ ختم ہو چکا ہے، لیکن 10 منٹس کے بعد دوسرا گروپ نے حملہ شروع کیا اور بچی کچھ نیول بیس کو بھی تباہ کر ڈالا۔ پورا 1 گھنٹہ اور 15 منٹ تک یہ حملہ جاری رہا، جس میں جاپان کا پلڑا پوری طرح سے بھاری تھا۔ امریکہ کی 20 ویسلز، 8 بیٹل شپس اور 300 بھی زیادہ پلینز کو پوری طرح سے تباہ کر دیا۔ زمین آگ اور آسمان کے کالے دھوئیں سے بھر گئی تھی۔ اسی دوران امریکہ کی ایک بیٹل شپ میں افریقن امریکن باورچی ڈورس ملر بھی تھا، جس کا ذکر پہلے کیا تھا ہم نے۔ ایک جاپانیز ٹارپیڈو میزائل ان کی شپ پر لگا، جس میں شپ کیپٹن سمیت بہت افسرز گھائل ہو گئے۔ ڈورس نے اکیلے سب زخمیوں کو سیف جگہ شفٹ کیا اور خود شپ کی اینٹی ایئر کرافٹ مشین گن پر بنا ٹریننگ لیے ٹوٹل 6 جاپانیز بمبر ایئر کرافٹس کو مار گرایا، جبکہ اس میں جاپان کے ٹوٹل 29 ایئر کرافٹس انہوں نے کھوئے۔ ڈورس ملر پہلا افریقن امریکن تھا جس کو بعد میں نیوی کراس دیا گیا۔ یہ ایوارڈ نیوی کا سب سے بڑا ایوارڈ ہوتا ہے، جبکہ یو ایس کا یہ میڈل آف آنر کے بعد دوسرا بڑا ایوارڈ ہے۔ 1 گھنٹہ 15 منٹ حملہ کرنے کے بعد جاپانیز ایئر کرافٹس واپس تو چلے گئے، لیکن وہ اب امریکہ کو ورلڈ وار II میں دھکیل چکے تھے۔ امریکہ نے حملے کے اگلے دن جاپان کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر لیا تھا اور ان کے خلاف کھلی جنگ کا اعلان کر دیا تھا۔ اگلے 3 مہینوں تک امریکہ اپنی نیول بیس کو تیار کر رہا تھا۔ اس میں امریکہ کے کچھ شپس تو ریسٹور ہو گئے تھے۔ 4 مہینے کے بعد امریکہ نے جاپان پر ویسا ہی حملہ کیا جیسے انہوں نے پرل ہاربر پر کیا تھا۔ اپریل 1942 کو امریکہ نے جاپان کی کیپٹل ٹوکیو پر بموں کی بارش کی، اور اس کے بعد امریکہ نہیں رکا، اور اگلے 4 سال تک جاپان اور امریکہ کی شدید لڑائی چلتی رہی، جس میں اب امریکہ کا پلڑا بہت زیادہ بھاری تھا۔ جاپان اس جنگ میں اب بہت کمزور ہو چکا تھا، لیکن وہ ہار نہیں مان رہا تھا اور امریکہ کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہا تھا۔ آخرکار اگست 1945 امریکہ نے جاپان کے خلاف اپنا آخری کارڈ استعمال کر ہی ڈالا۔ 6 اگست 1945 صبح کے 8 بجے جاپان کے ہیروشیما شہر کے اوپر ایک بوئنگ B-29 سپر فورٹریس ایئر کرافٹ دیکھا گیا۔ اس جہاز نے 4400 کلو گرام وزنی لٹل بوائے نامی بم ہیروشیما کے اوپر گرا دیا۔ ایگزیکٹلی وائٹ ہو گیا۔ وائٹ ہونے کے بعد جس نے زمین کا ٹیمپریچر 5000 ڈگری سیلسیس تک بڑھا دیا، اور اس میں 80% سے بھی زیادہ جو بلڈنگیں تھیں وہاں، وہ زمین دوز ہو گئی۔ جاپانیز ملٹری کے پیروں کے نیچے سے جیسے زمین چلی گئی۔ اب وہ کچھ اور سوچتے کہ 3 دن کے بعد 9 اگست کو امریکہ نے پھر سے ایک بم گرایا، اور یہ اس بار ناگاساکی پر گرایا گیا، اور یہ مارک 3 بم تھا جس کا کوڈ نیم فیٹ مین تھا۔ اس کا وزن 4670 کلو گرام تھا۔ اس بم کو گراتے ہی پورے شہر کا صفایا کر ڈالا۔ ایک اندازے کے مطابق ہیروشیما اور ناگاساکی کے حملوں میں 2,60,000 لوگوں کی جان چلی گئی۔ اس حملے کے اگلے ہی کچھ دنوں کے بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے سرنڈر کر دیا۔
اور اس کے ساتھ ہی ورلڈ وار سیکنڈ کا بھی خاتمہ ہو گیا۔